पार्लिमानी सेक्रेटरी जेल खाना जात मेरे बड़े भाई जनाब राजा सगीर अहमद साहब, राजा सकलैन साहब, सरदार रज़ा साहब, सिकंदर सत्ती साहब, मीडिया के दोस्त अहबाब, मेरे दोस्तों बुजुर्गों भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आपने हमें यहाँ पर बुलाया और इज़्ज़त बख्शी। हल्के के मसाइल के हवाले से जिस तरह सिकंदर सत्ती साहब ने भी बात की, राजा साहब भी, हम अक्सर हमारी मीटिंग्स होती हैं, मामलात होते हैं और हल्के के हर मामले से इंशाअल्लाह ताला हम बखूबी वाकिफ़ भी हैं और ये कोशिश भी है। मैं कल भी एक जगह खडोर के मकाम पर मौजूद था, मैंने उनसे कहा कि सिर्फ नारों की हद तक नहीं, इंशाअल्लाह ताला आपको अमली काम होता नज़र आएगा। और अल्लाह के फजल करम से हम दोनों भाई सदाकत साहब और राजा सगीर साहब, मैं खुदा को गवाह बना के ये कहता हूँ कि जिस तरीक़ेकार से मैंने इनका वर्किंग रिलेशनशिप देखा है, इससे पहले इसकी कभी माजी में मिसाल भी नहीं हुई कि जो बात राजा साहब कहते हैं कि ये काम होना चाहिए तो सदाकत साहब उस पर उसी तरह कहते हैं कि बिल्कुल ओके है, और जिस तरह सदाकत साहब कहते हैं तो राजा सगीर साहब की भी यही कोशिश होती है। हमने जो अपने हलके के हवाले से, खुसूसन तहसील कोटा के हवाले से, जो मैं अक्सर ये बात करता हूँ कि अल्लाह के फजल करम से कई कामों में हम लगे हुए हैं, कई चीज़ें जो पेपर वर्क में मुकम्मल हुई हैं, कई टेंडर प्रोसेस में हैं, कुछ कंप्लीशन के नज़दीक है, लेकिन जो मेन वादे हमने अपने इलेक्शन में किए थे, अल्लाह के फजल करम से मैं आप लोगों को गवाह बना के ये कहता हूँ कि 5 साल के वक्त में अगर हम पिछले दौरे हुकूमत से 35 साल का मुवाजना करके आपने फ़ैसला करना है कि वो 5 सालों में जो कुछ हमने किया इस इलाके के लिए वो बेहतर था या 35 सालों वाला का बेहतर था, आप उस मुवाजना करके हमें वोट दीजिएगा। और इंशाअल्लाह ताला राय साहब यहाँ पर मौजूद हैं, जो वाटर सप्लाई के हवाले से बात हुई, जो BHU के हवाले से बात हुई, इंशाअल्लाह ताला क्योंकि मेरे बड़े भाई हैं, जो वो हुक्म करेंगे इंशाअल्लाह ताला उसी तरीक़ेकार से उसको इम्प्लीमेंटेशन होगी। उनकी बात और हमारी बात अल्लाह के फजल करम से एक है। कोई ये ख्याल में ना रहे कि राजा सगीर साहब और सदाकत अबाई साहब में कोई फ़र्क है। जब राजा साहब ने एक बात कह दी कि जिस किश्ती में मैं सवार हो गया आप उसी की खैर है, और बात मेरी ज़िंदगी में, क्योंकि मेरा इनसे बिल्कुल, मैं आज भी ये बात कहता हूँ कि सदाकत अब्बासी साहब की कई बातें मेरे से नफ़ी हो जाती हैं, लेकिन मुझे ये मान है अल्लाह के फजल करम से कि मैंने आज के दिन तक, जिस दिन से राजा साहब से मेरा ताल्लुक़ बना है, जो बात मैंने कही सदाकत साहब की तरफ से रिफ्यूज़ हो सकती है लेकिन राजा सगीर साहब की तरफ से रिफ्यूज़ नहीं हो सकी। ये इनका मेरे पर बड़ा एहसान भी है और मेरे बड़े भाई भी हैं। और इंशाअल्लाह ताला जो भी हल्के के मसाइल हैं, कोटा शहर के हवाले से भी जो काफ़ी इशूज़ रहे, लेकिन लोग मुस्बत तनकीद करें तो हमारे सर आँखों पर। हमारी कोशिश है, हम सुबह 9 बजे से राजा साहब भी और सदाकत साहब भी रात के 1-2 बजे तक उनकी भी ड्यूटी रहती है, और ये भी इसी तरीके कार से लगे रहते हैं। हमें सियासत या इक़्तिदार को एंजॉय करने का कोई शौक़ नहीं है। हम बहैसियत खादम आपके सामने हाज़िर है, और इंशाअल्लाह ताला पहले जो हमने एक सिस्टम दिया था कि जो भी हमारा फ़ंड आता है डेवलपमेंट के हवाले से, जो सौफदीदी फ़ंड आता है, कई महकमों की तरफ से आता है, जो पंजाब हुकूमत देती है, कोई वफाक देती है, उसका हमने एक तरीक़ाकार रखा कि आप लोग बैठ के फ़ैसला करें कि कौन कौन से मनसूबे होने चाहिए। अल्लाह के फजल करम से मैं एक दिन राज साहब भी मौजूद होंगे, अगले कुछ दिनों में हम इंशाअल्लाह ताला जो तहसील कोटा के हवाले से जो काम हुए हैं उनके डिटेल भी आपके साथ शेयर करेंगे, और उस चीज़ को भी मुस्बत तरीक़ेकार से उसको भी उजागर करना चाहिए। स्याला ओवर हेड के ब्रिज के हवाले से भी आपको इंशाअल्लाह ताला इल्म में है। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के घर में उम्मीद है कि मई में या अप्रैल या मई में इंशाअल्लाह ताला उसका काम भी शुरू हो जाएगा। THQ अस्पताल के हवाले से भी हम इंशाअल्लाह ताला कोशिश हैं। कॉलेजेस के हवाले से भी हम इंशाअल्लाह ताला इसी हवाले से आपको जल्द एक अच्छी खुशखबरी इंशाअल्लाह ताला सुनाएंगे। और एक हमने इंशाअल्लाह ताला चौक पिंडोड़ी से लेकर राजा साहब और MNA साहब ने इंशाअल्लाह ताला हम एक टूरिज़म हाईवे, क्योंकि कोटा के मसाइल बहुत ज़्यादा है और इसको हमेशा निगलेक्ट किया गया, अल्लाह के फजल करम से वो भी एक ऐसा बड़ा एक प्रोजेक्ट होगा जिससे इंशाअल्लाह ताला हमारे इलाके के लोगों को रोज़गार भी मिलेगा, और पूरे हमारा एरिया कोटा, नड़, पंजाब और ब्योर से ये लिंक करके इंशाअल्लाह ताला जाके कोटली सतिया से लिंक होती हुई मरी की तरफ ये रोड जाएगी, और इससे इंशाअल्लाह ताला रोज़गार के बेहतर मौके मैसर आएंगे। इंशाअल्लाह ताला मैंने बात ये करनी थी कि बातें वो जो करके इंशाअल्लाह ताला हमने उस पर इम्प्लीमेंट करना है। और इंशाअल्लाह ताला मैं आपको ये फिर दोबारा ये बात कह रहा हूँ कि आपने उनके 35 साल का हमारे 5 साल से मुवाजना करके फ़ैसला आपने करना है। आप तमाम दोस्तों अहबाबों का मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ, आपने यहाँ पे बुलाया और इज़्ज़त बख्शी। बहुत शुक्रिया मोहतरम कदीर अब्बासी साहब, PS MNA सदाकत अली अब्बासी, आपकी बड़ी मेहरबानी, आपकी नवाजिश। राय साहब, मैं आपके गोश्त गुजार करना चाह रहा हूँ। ये सब मेरे घर के बंदे हैं,
یہ میری اپنی فیملی کے بندے ہیں. جلسے یا جلوس کرنے کا مقصد وہ چواروں پر ہوتے ہیں, گھروں میں نہیں ہوتے. یہ جو میرے بزرگ بیٹھے ہوئے ہیں, جو میرے رشتہ دار ہیں, یہ جو میرے ماموں, میرے چاچے, میرے تائے یہاں پر بیٹھے ہوئے میری فیملی کے, یہ ان کی بڑی مہربانی ہے کہ انہوں نے, میں ایک کال ان کو کی, میں نے کہا کہ راج صاحب تشریف لا رہے ہیں, آپ نے آنا ہے, انہوں نے دوسری بات نہیں کی اور آپ کی خدمت انہوں نے حاضری دی. سر آپ کی بڑی مہربانی. میں اگین الیانی علاقہ کی طرف سے آپ کا مشکور و ممنون ہوں کہ آپ نے ہمیں قیمتی ٹائم دیا. اور دوستوں, اور خصوصاً بالخصوص رائے صغیر صاحب, آپ سے میرا یہ ایک دردمانہ اپیل بھی ہے کہ راج صاحب یہاں کروڑ ڈیم میں آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پر بھرتیاں ہوتی ہیں, چاہے وہ مزدور کی ہو, چاہے کسی لیبر کی ہو, چاہے کسی الیکٹریکل پلمبر کی ہو, تو باہر سے لوگ آتے ہیں. تو میں آپ سے یہ بھی گزارش کروں گا کہ سر جناب قدیر عباسی صاحب اس کے اوپر بھی روشنی ڈالیں کہ جو مقامی لوگ ہیں, جیسے اب ہمارا آزاد پتن کا ہے, یہاں پر اگر کوئی ڈرائیور ایل ٹی وی یا ایچ ٹی وی یا کوئی لیبر ہے یا کوئی میسن ہے, تو آپ اس جو ہے نا فوقیت جو دیں, وہ اس جو علاقے کا بندہ ہے اس کو وہاں پر کسی طریقے سے جاب ایڈجسٹ کروائیں تاکہ گھر کا چولہا جل سکے. میں بھرپور تعلیم میں آپ سے گزارش کروں گا کہ استقبال کریں آپ کا بھائی, آپ کا خادم, آپ کا دوست, ون اینڈ اونلی جناب راجہ صغیر آف مٹو. الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین. اما بعد, میرے بھائی قدیر عباسی صاحب, راجہ سکلین صاحب اور میرے چھوٹے بھائی عزیز سکندر صاحب اور تمام برادری کے بزرگوں, بھائیوں, دوستوں, السلام علیکم. بڑی خوشی کا موقع ہے میرے لیے کہ میں نے بھی پنجاب میں آ کے کوئی 2-4 باتیں کرنی ہیں آپ سے, اور آپ نے مجھے موقع دیا. تھینک یو میں کہتا ہوں آپ کو سکندر صاحب, آپ کا شکریہ. گل اس طرح جی کہ انشاءاللہ میں گراؤنڈ لیول تو اس میدان پہنچیا مزدوری حیثیت, اور اللہ تعالیٰ نے مہربانی نال اور غریب لوگوں نے دوائی نال کافی دوست ہمارے کھلتے ہوئے اور انہیں ہماری مدد کی تھی. اج اس مقام پر میں کینا پہنچایا. شکر ادا کرنا اللہ نا کہ تساں وچوں ایک جو عوام وچوں ایک ایسا ایم پی آیا جو ہر جگہ پہنچنا پیا, اور میں کوئی ایسی PP7 نہ کوئی ایسا گراں نہیں بھولیا مڑا دوں کہ جیتے کہہ کے پریشانی اور کہہ کے مصیبت ہی. تساں پھر بھی تھوڑے خوش نصیب ہو کہ تساں ماشاءاللہ سڑکاں نے قریب رہنے ہو. بڑے بڑے اوکھے لوگ نے, یقین کرو کہ میں جدھر گشتاں رہا ماڑے کے لوکاں عورتاں آنسو بائے تو میں اسے وقت انہوں کی پیسے دیتے, اور انشاءاللہ انہوں نے گلیاں میں بنائی ہوئی ہیں سڑکاں. اللہ نے انشاءاللہ 1 کروڑ کچھ 1 ارب کچھ کروڑ 50 کروڑ یا اس تو پولیس میں اپنے علاقے منصوبے دیتے. تقریباً اصل کی 2 دفعہ گرانٹاں ملیاں. اس حکومت نے مہربانی ہے, صداقت صاحب نے مہربانی ہے کہ اصل ہماری مدد کرنے پہ. ٹھیک ہے جی, مدد اس طرح ہونی پی کہ اس تو پہلے تمہیں پتہ ہو سی کہ کافی عرصہ MPA صاحب ایک پاسے جلنے سے, MNA صاحب دوسرے پاسے جلنے سے, انہیں آخیا یہ بھی مٹورا نہ بندہ تو بھی شاید وہ یہ کام کرسی جائے پہلو MPA کرنا رہا. تو میں کمپرومائز کیتا اس واسطے کیتا کہ میں اپنے علاقے نے بہتر کام کر سکاں. یہ خوبصورت علاقہ, یہ اتنا خوبصورت علاقہ کہ پورے پنجاب بھی تساں کی PP7 نے مقابلے خوبصورت علاقہ نہیں ملنا, اور اتنی بڑی پسماندگی بھی تساں کی کورا نہیں ملنی جتنی اس PP7 ہی. اس نے جڑے ذمہ دار لوگ ہیں وہ سارے کی پتہ کہ وہ کونے انشاءاللہ اللہ انہیں کی دیت ہے, پر ہوں مارا کلا عمر ختم ہوئی گی, دیتا نہیں کم چڑھی گیا. ٹھیک ہے انشاءاللہ اچھا ایک ٹیم بنائی ہوئی, ایک ٹیم بنائی کام کرنے واسطے. کوئی دنیا کا لالچ نہیں ہے, کوئی لیا دی نہیں ہے. انشاءاللہ فی سبیل اللہ کام کرنے ہیں. تھوڑا ہمارے بھائی نہ آخری رہا کہ راجہ 9 بجے اٹھنا ہے, نہیں میں 5 بجے اٹھنا, 5 بجے اٹھنا تو 9 بجے سونا, 9 بجے فون بند کرنا, 10 بجے سونا. انشاءاللہ 12-14 گھنٹے کسی بندے کی کال آ کے وہ اٹینڈ کرنے ہیں. مس کال کوئی مارے تو اس کی جواب دینا. اپنے آپ کہ کوئی MPA نہ سمجھنا پیا, آپ کی سڑکے نہ ایک خادم نہیں حیثیت نال میں ہوں بھی آنا اور پہلے بھی آنا سا, اور اس تو بعد بھی آنا رہا سا کہ میں خادم نہیں حیثیت نال میں پیش آیا ہوں. کہیں منہ تو نہیں بیٹھے نہ کوئی سا کہنے میں نے بڑے ترلے کیتے اس لیے
بہرحال مہربانی ہے سونی جڑے کام ہے دیکھو کام یہ حکومت نہیں جی حکومت کارکردگی اپنی اچھی ظاہر کرسی وہ نیکسٹ اقتدار ہی چاہسی اگر نہ کارکردگی ظاہر اچھی کرسی تو پھر حال ہوا اسی جڑا دنیا نہ ہویا انشاءاللہ ساری کوشش ہی میری اپنی کوشش ہی میں لاہور نہ کوئی ایسا دفتر نہیں جس میں دروازہ نہ ٹھکرانا کتنا میں نہ پہنچنا یہ تو میرے کوئی جاننا نہیں میرے تاصب صاحب اللہ انہیں کی خوش رکھے وہ آنے میں کہ وہ راجیات دفتر پھیری پھیری میں تو پیسے تو کنی کچھ کسی شک کوئی نہیں ہوئے ایک جڑا ایک بندے آ گیا بھائی 2 MP تو چاہیے نہ دیکھ سا کی چاہیے گزر کھانے لیا تو سارے بندے آیا بھائی ایسا کی جے کی تھیا قبول آ اس واسطے قبول کرنا چاہیے نہ سارے کی کمانے والے نے جڑی گالی اسپتال نے والے نے انشاءاللہ اس کی 24 گھنٹے کرانا میری پوری کوشش ہی انشاءاللہ میں ایک اپنا کی لیٹر پیڈ دیسا وہ لیٹر پیڈ کی نو اس نے پر اپلیکیشن لکھوں ٹھیک ہے اس نے بہت ایریا بڑھنا تقریباً 15 کلومیٹر کوٹا اس تو ٹھیک ہے ناڑا کشمیر نہ بارڈر آ کافی پریشانی ہے اور واقعی پریشانی ہے اس تو پہلے کسی بندے جو کام نہیں کیتا انشاءاللہ صداقت صاحب اور میں ملی جلی دو برا ہماری کوشش ہی کہ میں اس کی جلد تو جلد جڑا نا یہ 24 گھنٹے سے میں تمہیں انشاءاللہ اس نے عملہ دوا سا تو میں بھائی کو پوچھا بھائی پانی سے کتنے پیسے چاہیے تو میری اسکندر آیا 5 لاکھ روپیہ لگ سی 5 لاکھ نہیں میں 50 لاکھ روپیہ اعلان کری انشاءاللہ 50 لاکھ روپیہ جانا ہمارا فنڈ ہے سی انشاءاللہ خدا میری زندگی دے تو میں 50 لاکھ روپیہ تو ترقیاتی کما واسطے اعلان کری صداقت صاحب کو پیسے کی انسان وہ بھی لاتے دے سن ماڑا اپنا حصہ میں چھوٹا بندہ میں بڑے بندے کو بڑے پیسے کی انسان تو کہا ماڑا جنا نہ رسا میں خدا کی آزاد نازر رکھی دانا نے میں ایسا میں برادری ازم پر الیکشن نہ لڑنا پیا میں علاقائی ازم پر الیکشن لڑنے ویسا یہاں اسے بندے کی کوئی شک نہیں ہونا چاہیے نا یہ جنجوا تے ستیا یہ ملکہ تے فلانا نہیں نبی نے کلمہ پڑھنے والے سارے پر آئے ہیں ٹھیک ہے کس بندے کی شک نہیں ہونا چاہیے میکی ازمائی کی نو سا میکی مس کال ماری کی نو میکی فون کرتے میکی آخو تو میں جواب دینا ہر بندے کی انشاءاللہ اور درمان سے میں 40 لاکھ روپیہ دیتا کہ انہیں لوگوں کی بڑی سخت تکلیف سی لیکن کوئی رکاوٹ پی گئی اساں کوشش کرساں کہ انہوں نے تھوڑا جہا رستہ وہ کرنے کی ملی گئی ہے وہ بڑے خوشحال ہوئی گئے سن لوگ تو نے پنجاب نے اس یونین کونسل سب تو اوکھے لوگ اس لیے وہ ہوئے رستہ سائیں بیٹھے سائیں شیراز بنانے سے کوئی پہنچ 5 لاکھ دی کہ چو سائیں جی ایسا 50 دی رہے تو بنڈی کی نہیں آپ جگی کرنا کھولنا نہیں ہے انشاءاللہ تو جتن میں تھا اگر میری 2 باری فنڈ ملیا اس نے بھی حصہ دیسا پچھلی باری جیسا کہ پیسہ ملیا میں 6 یونین کونسل صداقت صاحب کی پیسے انہیں کہندے تو 96 کہندے 2 سے تقسیم کری کہندے سے ہوں میں یہ پروگرام بنایا میں ایسا 2 ملی جلی دے کٹھیاں پیسے لا سا بنڈنے نہ ہوں انشاءاللہ پہلی بار جی بنیا ہوں نہ بننے سا ملی جلی دے کام کر سا میڈیا والے مارے پرائے سارے مارے عزیز ہے انہوں نے مہربانی ہے کہ اوورسیز تک ساری آواز پہنچانے ساری گلاں پہنچانے سارے فوٹو دسنے لوگوں کی کہ MP صاحب کیا کرنے پہ مہربانی ہے نہیں پتہ نہیں ہوسا کیا کرنے پہ ہاں لیکن یہ ٹھیک کام کرنے پہ ساری تو شکریہ میں ادا کرنا کہ ہر جا تو سارے نال پہنچ رہے ہو تو نے کوئی لیا دیا نہیں ہے میں سارے کی یہ ریکویسٹ کرنا کہ تھوڑا یہ کھائی گنو تھوڑا یہ کھائی گنو نیو مرنے اپنی مخلوق نہیں اپنے علاقے نہیں حق سچ پر ساتھ دیو اور اس بندے کی کامیاب کرو جا تساں نال دکھ سکھ کی شریک ہے میں مرتضی ستی نہیں گل کرنا پیا خدا گواہ ہمارا کوئی مقابلہ نہیں سا مرتضی ستی رہنا میں انہیں کہا تساں بادشاہ میں کی رکھنے ہر جگہ ہمارا تو تساں مقابلہ ہی کوئی نہیں میں جس کی ٹانا تھا اس کی چھوڑنا کوئی نہ پہنچے تو بڑی کمائے اللہ گواہ نے میں اس واسطے نہیں تھا ایسے میں پیے بنی گیا سا ٹھیک ہے جی میں تو کچھ نہیں جد جیڑی سی جس نے گاٹے ہوئی سریا کا 6 اترنا اس سریے کی پڑھنے واسطے آیا سا ٹھیک ہے جی اور جناب اگر میں ریکویسٹ کرنا کہ تم ہمارے سکلین ہوئی نیا ہماری نونی ستیا جی ہے میں جی بڑی مہربانی ہے سانی اس نے مطلب اگلی باری میں تسوں کی سلکے تسوں کی پیسہ موٹا اپنے نانکیاں کو تساں گچھیا انشاءاللہ دتر مولا نے بڑا نواسیا نے بڑا حق ہونا
भाई मी ठीक हो मेहरबानी इंशाअल्लाह तुसां के मैं अर्ज़ करना पिया कि नमाज पढ़ी साढ़े से दुआ करो कि अल्लाह ताला असां किसी अपने इलाके की खिदमत करने की तौफीक दे। मैं खुदा पर नजर कहना ने कि मैं साढ़ा कोई लिया दिया नहीं है किसी पासे, कोई डर खौफ नहीं है किसी बंदे ना। अगर खौफ है तो सिर्फ अपने इलाके ना। ये साढ़ा इलाका कल असें अच्छा तो लोग असें राय खड़ी तो बेइज्जती ना करो, ठीक है जी। इंशाअल्लाह मैं सिकंदर मैं थैंक यू वेरी मच तुसें आना पिया और सारी बरादरी तुसें नहीं ना। मैं इंशाअल्लाह मैं तुसें पहले आ गया हफ्ते वाले रोज़ मैं मटोर बहना कोई बंदा भाई जाओ तो पीछे बैठे बड़े पुराने संगी है, ठीक है जी। मैं इंशाअल्लाह मैं हाज़र हाँ और माड़े को लक्षण वास्ते तुसें कि किसी बड़े बंदे की ज़रूरत नहीं है, किसी को अप्रोच कराने की ज़रूरत नहीं है, कोई अगर माड़ा संतरी नहीं बैठा हुआ, ठीक है जी, कि मैं क्या आसन मैं फलाने बंदे की तुसा नहीं आता, ठीक है जी। इंशाअल्लाह साड़ा बड़ा पुराना रिश्ता साबर जन नसीब करे, ठीक है जी। वो साढ़े बुजुर्ग से हमारे वाले साहब ने बड़े तलक से और भाई फ्याज के अल्लाह जन नसीब करे। साड़ा अपना घराना है नीचे का आ रहे मैं सुना रहा हूँ इस वास्ते मैं बिल्कुल तुसें नज़दीक रहने वाला बंदा इतू गड्डी पर पियो अगू सुजुकी बीच मटोर पहुंची गए सो क्योंकि इस्लामाबाद ने चक्कर नहीं लाने पैने और कोई बंदा ही नहीं आने कि MPA साहब अंदर सुते हुए और मैं खुदा की आदत नजर रखी ताना ने कि मैं आना कि माड़ा कोई इंतज़ार ना करे। मैं किसी ने बंदा कोई अगर मेहमान कोई आया हुआ माड़ा इंतज़ार ना करे, माड़ा बनना कि राजा सगीर उसने इंतज़ार करे। मैं थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया जी राजगीर साहब, राजा सकलैन ऑफ ममियाम, सरदार रज़ा साहब, राजा नसार साहब, मोहतरम जनाब कदीर अब्बासी साहब, आकब साहब, आपकी बड़ी मेहरबानी कि आपने हमें कीमती टाइम दिया और यहाँ पर तशरीफ़ फरमा हुए। इसमें कोई शक नहीं है कि पंजाब की सियासत में या पंजाब की खिदमत के लिए जनाब राजा सुल्तान साबर मरहूम व मकबूर उनका कलीदी जो है वो यहाँ पर रोल रहा है। चाहे यहाँ पर पंजाब में BHU की बात हो तो ये उनके हाथ का लगा हुआ है यहाँ पर पौधा है, चाहे यूनियन काउंसिल पंजाब के दफ्तर की बात हो तो ये भी क्रेडिट अल्लाह के हुक्म से हमारे फैमिली को जाता है, हमारे दादा को जाता है जनाब राजा सुल्तान साबर मरहूम व मगफूर। इनकी वजह से आज अल्हम्दुलिल्लाह पंजाब को जो इज़्ज़त मिली है, जो रुतबा मिला है, उनकी वजह से मिला है। इंशाअल्लाह हम लोग पहाड़ी लोग हैं, कतरा बराबर इंशाअल्लाह एहसान पहाड़ की बुलंद व बाला चोटी और चट्टान की तरह समझते हैं। और इंशाअल्लाह राय साहब जिस तरीके से आपने यहाँ पर बातें की है इंशाअल्लाह उनको पूरा करेंगे और इंशाअल्लाह 2023 में इंशाअल्लाह यहाँ पंजाब से इंशाअल्लाह आपका जो आपका पोलिंग स्टेशन होगा, आपका इंशाअल्लाह जो डब्बे होंगे इंशाअल्लाह वो भरे जाएंगे इंशाअल्लाह। आपकी बड़ी मेहरबानी, आपकी बड़ी नवाज़िश राजा सकलैन साहब, कदीर अब्बासी साहब और आप तमाम भाइयों का शुक्रिया और जो आप अपना कीमती टाइम दिया और यहाँ पर तशरीफ़ फरमा हुए। अब मैं मीडिया के भाइयों से गुजारिश करूँगा, जनाब कोटा प्रेस मीडिया, कोटा प्रेस क्लब यहाँ पर आए हुए हैं राजा साहब से